आज एक दफा फिर आपका होस्ट आपका दोस्त अपने प्रोग्राम में हाजिर हुआ है, जो दुनिया भर की खबरें आपको देते हैं। अगर दुनिया भर की अगर हम आपको अहम तरीन खबरें दें, कुछ तो कोरोना वायरस से खबरें हैं और कुछ एक पाकिस्तान में एक दो खानदानों के दरमियान जब लड़ाई का झगड़ा हुआ बच्चों के खेल के ऊपर, उसमें 8 अफराद मौके पर जान की बाजी हार गए। और इसी तरह जो दुनिया भर में जो कोरोना वायरस से अमवात हुई हैं, कुछ वो खबरें आपके साथ शेयर करनी है। और चलें अभी बढ़ते हैं खबरों की तफसील की तरफ। खबरों की तफसील इस तरह से है कि अभी दुनिया भर में जो अभी तक जो हलाकतें हुई हैं, उनकी तादाद 2,76,000 हो गई है। ये बहुत बड़ी खबर है कि 2,76,000 लोग अभी तक जान की बाजी हार चुके हैं। और इसी तरह 40 लाख अगर दुनिया भर में अगर हम आपको बताएं तो लोग इस बीमारी से कोरोना वायरस से इन्फेक्टेड हुए हैं। इसी तरह बरतानिया में भी इसकी ये बहुत संगीन तरीन सूरत हाल है। 31,000 हलाकतें बरतानिया में भी हो चुकी हैं। और ईरान में अगर आपको बताएं तो 6,500 अमवात हो चुकी हैं। तुर्की में तकरीबन 3,000 और सऊदी अरब में 229 हैं। और इसी तरह हिंदुस्तान की अगर अभी तक ताज़ा तरीन सूरत हाल बताएं तो 2,000 हलाकतें हिंदुस्तान में भी हो चुकी हैं। और अगर पाकिस्तान की तफसील बताएं तो पाकिस्तान में पिछले तकरीबन 24 घंटों के दौरान 24 नए अफराद जो अपनी जान की बाजी हार चुके हैं। और इसी तरह अगर पाकिस्तान में अभी तक टोटल अमवात की शरह बताई जाए जो हमारी रिपोर्ट्स के मुताबिक है, वो है 618 लोग जान की बाजी हार चुके हैं। और इसी तरह अगर बताएं तो पूरे पाकिस्तान में अभी तक जो इन्फेक्टेड हुए हैं इस कोरोना वायरस की वजह से, वो 19,100 लोग इन्फेक्टेड हुए हैं। और अगर पाकिस्तान के दीगर शोबाजात की अगर सूरत हाल बताएं तो जो अभी ताज़ा तरीन रिपोर्ट के मुताबिक एबटाबाद में एक और डॉक्टर में कोरोना वायरस की तस्दीक हुई है। और इसी तरह PIA के जो अमला है उस कोयटा का, उसमें तकरीबन 5 अफराद में एक कोरोना वायरस की तस्दीक हुई है। और बहुत अहम दूसरी ये खबर है कि जो कोरोना वायरस की वजह से हमारे पाकिस्तानी भाई जो चाइना में अभी तक फंसे हुए थे, जो जुल्फी बुखारी साहब है, उन्होंने एक दरखास्त दी थी वजीर आजम पाकिस्तान को उनको वापस लाने के लिए। और वजीर आजम पाकिस्तान ने उनकी दरखास्त कबूल करते हुए बताया है कि 18 मई को उनके लिए पहली परवाज जो है वो चाइना से उन अफराद को लेकर आएगी जो तकरीबन 250 अफराद हैं। और फिर उनकी वतन वापसी हो जाएगी। और इसी तरह कोरोना वायरस के जो अभी लॉकडाउन चल रहा था पिछले दिनों में काफी सख्त था, उसमें जो अभी नरमी पैदा हुई है उसकी वजह से जो ताजरों में एक खुशी की लहर दौड़ी है और उनके चेहरे खिल उठे हैं कि हम फिर दोबारा से अपने कारोबार कर सकेंगे। और इसके साथ साथ ये भी याद रहे कि जो SOP के जो अदारे की तरफ से जो अमल दरामद है कोरोना वायरस की वजह से जो एहतियाती तदाबीर इख्तियार करनी होगी, उनके ऊपर सब लोगों को पाबंदी करनी जरूरी समझा जाएगा, जो जरूरी होगा, वरना दोबारा से फिर लॉकडाउन लग सकता है अगर बीमारी दोबारा से ये फैलना शुरू हुई। और इसी तरह हम आपको बताएं कि एक वो अफसोसनाक हादसा भी हुआ है कि वो एक फौजी गाड़ी थी, उस पर एक दहशतगर्दी का हमला हुआ है जिसमें तकरीबन एक हमारे जो मेजर भाई थे नदीम साहब, वो मौके पे शहीद हो गए और उनके साथ साथ 4 जवान और भी शहीद हो गए। और आज उनको स्पुर्दे खाक कर दिए गए हाफसाबाद में मेजर नदीम साहब को। और फौजी आजाद के साथ उनकी तदफीन हुई है और मुकामी लोगों ने भी कुछ जनाजे में शिरकत की है। ये तो एक बुरी खबर थी। और दूसरा अगर वो हम दुनिया भर में फिर आपको बताएं एक दफा कि कोरोना वायरस की जो सूरत हाल है ये इंतहाई तफ्तीशनाक है और इसमें एहतियात हमें खुद ही करनी पड़ेगी। हमें खुद भी एहतियाती तौर पर लॉकडाउन होना पड़ेगा। और ये अमवात की जो शरह है वो दिन ब दिन रुकने की बजाय बढ़ती चली जा रही है। और इसी तरह कुछ अगर हम सियासी सूरत हाल बताएं तो जो खबरें भी रखते हैं आपके सामने, वो दिलचस्प इसलिए मैं कह रहा हूँ कि मुराद सईद का बयान है। मुराद सईद को आप जानते ही हैं, वो थोड़े से जोशीले भी हैं, उनका एक बहुत प्यारा अंदाज होता है और जोश जोश में मजाक मजाक में बातों बातों में बहुत बड़ी बड़ी बातें भी कर जाते हैं। उन्होंने मुराद सईद साहब ने जो सवाल किया है, वो कहते हैं कि जूनियर जरदारी साहेब, वो जो राशन दिया था आपको, जो वो पैसे दिए थे गरीबों में बांटने के लिए, वो कहाँ हैं?
اور ان کا ہمیں حساب چاہیے. وہ براول بھٹو صاحب کو کچھ اس طرح مخاطب ہوئے. پھر انہوں نے ایک اور بڑے عجیب انداز میں مذاق کے انداز میں کہا کہ حادثاتی چیئرمین کر کے مخاطب کیا بلاول صاحب کو، اور ان سے پوچھا کہ ہمیں حساب چاہیے، جو ہے نا جتنا جو مال دیا تھا، جو پیسے دیے تھے، اس کا عوام کو حساب چاہیے. وہ عوام سڑکوں پہ آ رہی ہیں، احتجاج کر رہے ہیں. اور یہ تو صورتحال تھی جو ان کا جو مراز سعید صاحب کا بیان تھا، انتہائی دلچسپ تھا. یہ میں نے سوچا دوستوں کو شیئر کرتے چلیں. اور جو سندھ میں جو اربوں روپے کی جو گندم تھی، جس کا ابھی وہ سکینڈل چل رہا ہے، وہ نیب نے اس کی تحقیقات کے لیے جو وہ اپنی کمیٹی بھی تیار کر دی ہے. اور اسی کے ساتھ اگر بتایا جائے آپ کو تو تحقیقات کی رپورٹ جو وزیر اعظم نے کہا ہے ہمیں جلد سے جلد ملنی چاہیے. اور یہ ایک اور چیز بھی بتاتے چلیں، گوجرانوالہ میں ایک رائس مل سے تقریباً 5,000 بوریاں جو گندم کی پکڑی گئی ہیں. گندم کی بوریاں نہیں پکڑی گئی بلکہ اس میں ریت اور بجرے بھی شامل کی تھی. اللہ تعالیٰ ان سیاستدانوں کو ہوش کے ناخن دے. یہ عوام کے ساتھ کیسا برا سلوک کرتے ہیں. اور یہ یقیناً کوئی نہ کوئی سیاسی بندہ ہی ہوگا جو دیکھیں 5,000 جو وہ سٹوری کر کے بیٹھے ہوئے تھے گندم کی بوریاں، اور بتا رہے ہیں یار چوہے کھا کے اللہ میں رحم کرے. یہ کون سے چوہے ابھی تک ان کی یار سمجھ نہیں آ رہی. اگر آپ لوگوں کو سمجھ آئے تو کم از کم ہمیں بھی بتائیں، جو کمنٹس میں بتائیں ہماری، جب ہم آپ کو لنک شیئر کریں گے. اور ایک حادثہ بھی ہوا ہے جو کھاریاں کے علاقے میں ہوا ہے. بچوں کی لڑائی تھی، چھوٹے بچوں کی لڑائی تھی، جس کی وجہ سے یہ لڑائی بڑھتی ہوئی بڑوں میں چلی گئی. اور فائرنگ کے نتیجے میں 8 بندے موقع پر ہی ہلاک ہو گئے. اور اسی طرح اگر ہم آپ کو بتائیں ان میں سے 3 زخمی اور 2 شدید زخمی ہیں. یہ صورتحال ہے. اور جو وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بردار صاحب نے اس واقعے کا فوری طور پہ نوٹس لے کے کہا ہے جو قاتل ہیں انہیں فوری طور پہ گرفتار کیا جائے. اور یہ تو کچھ اس طرح کی صورتحال تھی. اور جو لاک ڈاؤن میں وہ صبح تقریباً سحری سے شروع ہو کے تو وہ 5 بجے تک دکانیں کھلیں گی، چھوٹی موٹی جو دکانیں ہیں. اور اس میں لاک ڈاؤن کی جو ٹائمنگ کا جو سسٹم ہے، جو ٹائمنگ تھوڑی سی بڑھانی ہے، کام کرنی ہے. یہ جو صوبائی حکومت ہے وہ خود بھی اپنے فیصلے کر سکتی ہے، ان کو اختیار ہوگا. اور اس کے بعد جو بڑے جو شاپنگ سینٹر ہیں ان کے جو مالکان ہیں انہوں نے فوری طور پہ کہا ہے، جو سندھ حکومت کے ہیں، یا انہوں نے کہا کہ ہمیں فوری طور پہ شام تک آج کے دن میں جواب دیا جائے کہ ہم بھی کھول سکتے ہیں کہ نہیں. اگر دیکھیں بڑے شاپنگ سینٹر ہوں گے، کھلیں گے، اس میں بڑا ہجوم ہوگا، کرونا وائرس پھیلنے کا خدشہ ہوگا، جس کی وجہ سے تاہم کوئی ایسا عام فیصلہ نہیں کیا کہ جو بڑے جو شاپنگ سینٹر ہیں وہ کھولے جائیں. یہ تو صورتحال تھی کہ آج تک جو خبریں ہیں ان کی صورتحال تھی. اگر ہم آپ کو پھر ایک دفعہ تفصیل سے بتا دیں، کچھ لوگ جنہوں نے ابھی ہمیں جوائن کیا ہوگا انہیں بتا دیں کہ جو دنیا بھر میں جو ہلاکتوں کی تعداد ہے وہ تقریباً 2,76,000 ہیں. اور جو انفیکٹڈ ہوئے ہیں، جن میں کرونا وائرس کی تشخیص ہو چکی ہے، وہ 40 لاکھ لوگ ہیں دنیا بھر میں. یہ تو وہ ہیں جو ہمارے جو ریکارڈ میں آتے ہیں، جو اپنے آپ کو رجسٹر کرواتے ہیں کہ ان کو کرونا وائرس ہو گیا ہے. اور اسی طرح اگر ہم بتائیں کہ امریکہ میں 78,000 اموات ہوئی ہیں کرونا وائرس کی وجہ سے. اور اسی طرح برطانیہ میں 31,000 اموات ہوئی ہیں. اور یہ جو وہ بڑی بڑی طاقتیں ہیں جو کہتے تھے کہ ہم سپریم ہیں، ہم سب سے دنیا میں طاقت میں ہیں، خدا نے آج کرونا وائرس کے ذریعے دیکھے ان لوگوں کو بھی، لوگوں نے بھی یہ جو کرونا وائرس کی جنگ ہار دی ہے. ہر جگہ پہ لاک ڈاؤن ہے، ہر جگہ پہ بری حالت ہے، ہلاکتیں ہو رہی ہیں. اگر یورپ کا آپ کو بتائیں جہاں کے میڈیکل سب سے بہتر سمجھا جاتا ہے، ادھر بہتر ایمبولینس کا انتظام ہے، بہتر ہاسپٹلز ہیں، بہت بڑے بڑے ہاسپٹلز ہیں. اور ہمارے جو سیاسی لیڈر ہیں وہ بھی جب بیمار ہوتے ہیں وہ بھی یورپ میں آتے ہیں، انگلینڈ میں آتے ہیں، برطانیہ میں آتے ہیں، ادھر سے آ کے اپنا علاج کراتے ہیں، امریکہ کینیڈا جاتے ہیں. ان کی بھی انتہائی صورتحال اس وقت خراب ہے. ادھر بھی اموات جو ہیں وہ لاکھوں میں اموات ہو رہی ہے. یورپ میں ابھی تک 1 لاکھ لوگ کرونا وائرس کی وجہ سے ہلاک ہو چکے ہیں. ایران کی صورتحال بتائیں تو وہ 6,500 ہیں. اور اسی طرح ترکی میں اگر بتائیں تو 3,000 لوگوں کی موت ہو چکی ہے. اور سعودی عرب میں 229. اور ہندوستان میں 2,000 اموات کی ابھی تک تصدیق ہو چکی ہے. اگر پاکستان کی ایک دفعہ پھر آپ کو صورتحال بتائیں تو پاکستان میں پچھلے 24 گھنٹوں میں 24 نئے کرونا وائرس کے ان کی تصدیق ہوئی ہے. اور اسی طرح
618 अमवात अभी तक कोरोना वायरस की वजह से पाकिस्तान में हो चुकी है। और इसी तरह एबटाबाद में एक डॉक्टर में इस कोरोना वायरस की फिर तस्दीक हुई है। और एक और खबर आपको जो अभी तक नहीं शेयर की थी, अयूब मेडिकल जो कॉम्प्लेक्स है उसमें 5 डॉक्टर्स में कोरोना वायरस की तस्दीक हुई है। और पीआईए के अमले में जो कोयटा का अमला है उसमें भी 5 लोगों में कोरोना वायरस की तस्दीक हुई है। ये थी आज तक की अभी तक की अहम खबरें। हो सके तो इन खबरों को हमारी को दोस्तों में शेयर करें, हमारे हौसले इससे बुलंद होंगे। और आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। हमारे चैनल का नाम है हंसता वसता पंजाब टीवी इंटरनेशनल। और दोस्तों में शेयर करें। आप बने हमारी आवाज, हम बने